अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज दोस्तों बात करने जा रहा हूँ कुछ दुआ के हवाले से कि दुआ जो है ये कैसी इबादत है और ये कितनी बड़ी रब तबारक व ताला की हमें नियामत मिली। हजरात मोहतरम, दुआ एक बहुत बड़ी इबादत है। कुरान में रब तबारक व ताला ने फरमाया, मैं यदऊनी फस्तजीब लहू। कौन है जो मुझसे मांगे? कोई है जो मुझसे मांगे, जो मुझसे गिड़गिड़ा कर मांगे, जो मुझसे मांगे, मैं उसे दूंगा नहीं बल्कि मैं उसे अता करूंगा। मैं उसे अता करूंगा। कुरान की आयत से मालूम हुआ कि दुआ मांगना हम सब पर फ़र्ज है। और फिर दुआ जो है वो अल्लाह तबारक व ताला दुआओं को सुनने वाले हैं। अल्लाह तबारक व ताला दुआओं को कबूल करने वाले हैं। मुसलमान जो है, ईमान वाला जो है, वो कभी गैर के सामने हाथ नहीं फैलाता। वो अपना हाथ जो है वो रब तबारक व ताला के सामने फैलाता है। और यही आदत रब तबारक व ताला को सबसे बड़ी पसंद है कि ये जो है मुझसे मांग रहा है, किसी इंसान से नहीं मांगता। ये मेरे सामने मांग रहा है, ये मुझसे मांग रहा है। सुबहान अल्लाह। अल्लाह से मांगना अल्लाह खुश होता है। अगर दुनिया से मांगेंगे तो दुनिया नाराज होती है। वाह अल्लाह, सुबहान अल्लाह। अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह खुश होता है। अगर ना मांगेंगे तो अल्लाह नाराज होता है। लेकिन उसके अपोजिट, अगर दुनिया से मांगेंगे तो वो नाराज होती है, ना मांगेंगे तो दुनिया खुश रहती है। ये दुनिया का कानून है। ये दुनिया का कानून है। सुबहान अल्लाह। फरमाया कि जो शख्स नमाज अदा करे उसके बाद दुआ ना मांगे, अल्लाह तबारक व ताला नाराज हो जाते हैं कि देख, नमाज तो पढ़ी लेकिन फिर इस बंदे ने मुझसे दुआ क्यों नहीं मांगी। दोस्तों, पता रहे, याद रहे कि दुआ की कबूलियत होने की कुछ शर्तें हैं, कई शर्तें। जैसे मैंने दुआ मांगी कि या अल्लाह मुझे इंटरव्यू में कामयाब फरमा, तो रब तबारक व ताला ने मुझे कामयाब फरमाया, तो ये दुआ मेरी दुनिया में कबूल हो गई और फ़ौरन कबूल हो गई। एक ये कि दुआ जो है वो फ़ौरन कबूल हो जाती है। दूसरा ये कि किसी बंदे ने दुआ मांगी तो उसको कुछ देर लगती है, उसको रब तबारक व ताला उसकी ज़बान से बार बार सुनना चाहता है। वो एक ही कलाम रब तबारक व ताला बार बार सुनना चाहता है। तभी अल्लाह पाक ने कहा कि मैं तेरी दुआ थोड़ी देर से सुनूंगा। और तीसरा ये कि बंदे ने दुआ मांगी तो उसकी दुआ कबूल नहीं हुई, उस वजह से आने वाली मुसीबत, आने वाली परेशानी, आने वाली बुलाओं को टाल दिया जाता है। सुभान अल्लाह। मैंने दुआ मांगी तो दुआ कबूल नहीं हुई, उस वजह से आने वाली मुसीबत को अल्लाह तबारक व ताला टाल देता है। और चौथे ये कि एक बंदे ने दुआ मांगी, उसकी दुआ दुनिया में उस कबूल नहीं हुई, लेकिन कल आखिरत में अल्लाह तबारक व ताला उसको अजर देगा कि बंदे फलां दुआ तुम्हारी दुनिया में मैंने कबूल नहीं की, उसके बदले मैंने आज तुझे जन्नत का रास्ता दिखा दिया। वो सारी दुआओं का मजमा मैंने तुझे आज आखिरत में दे दिया। सुबहान अल्लाह। दुआ जो है एक बहुत बड़ी इबादत है। और जो बंदा दुआ नहीं मांगता, अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स पर नाराज़ हो जाता है। और याद रहे, कुछ लोग कहते हैं हमारी दुआ कबूल नहीं होती। ऐसा हरगिज़ नहीं है। अल्लाह जो है वो ज़रूर दुआ सुनता है, लेकिन या अल्लाह फ़ौरन सुनता है, या ताख़ीर से कबूल होती है, या आने वाली मुसीबत को टाल दिया जाता है, या फिर आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर लिया जाता है। इसलिए दुआ मांग कर फ़ौरन उस पर कबूलियत की फिक्र मत करें। दुआ मांग दी, हमने अपना काम कर दिया, अब रब तबारक व ताला के ज़िम्मे है। अल्लाह तबारक व ताला कहते हैं कि मुझे शर्म आती है, मुझे हया आती है कि एक बंदा मुझसे दुआ मांगे तो मैं उसको ना अदा करूं, मुझे शर्म आती है। अल्लाह कहते हैं मुझे शर्म आती है कि मुझसे बंदा जो है वो दुआ मांग रहा है। अगर मैं भी इसका साथी नहीं बना, अगर मैंने भी इसको अता नहीं किया, तो और इसको कौन अता करेगा। इसलिए दुआओं पर खूब मेहनत करें। आज अमूमन ये बात है कि दुआ मांगने के लिए कोई भी शख्स तैयार नहीं है। मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त अपनी उम्मत के लिए 6 घंटे लगातार दुआ मांगी।
اور وہی دعائیں رب تبارک و تعالیٰ نے قبول کی، اور اسی وجہ سے آج ہم اس دنیا میں سرپرست ہیں، اس دنیا میں ہم چین سے سکون سے سانس لے رہے ہیں۔ دوستو یاد رہے کہ دعا جو ہے یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے، ایک رب تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں دوسروں کو دعا مانگنے کے لیے کہتے ہیں۔ اول بات آپ یہ یاد رکھیں کہ دعا جو ہے وہ خود مانگیں، دوسرے کو ہرگز نہیں کہیں۔ لیکن اگر آپ ایسا کام کریں کہ دوسرا جو ہے وہ دعا مانگنے کے لیے آپ پر خود بخود تیار ہو جائے، اور دوسرے کے لیے دعا مانگنا یہ پہلے اس کے حق میں قبول ہوتی ہے جو دعا مانگتا ہے، پھر اس کے حق میں قبول ہوتی ہے جس کے لیے مانگی جاتی ہے۔ جیسے میں کسی شخص کے لیے، کسی بھی بچے کے لیے دعا مانگوں گا کہ یا اللہ فلاں بچے کو کامیاب فرما، یا اللہ انظر کو کامیاب فرما، پہلے انظر کامیاب نہیں ہوگا، پہلے میں کامیاب ہوں گا، اور پہلے وہ دعا میرے اوپر قبول ہوگی، پھر رب تبارک و تعالیٰ انظر کو کامیاب کرے گا۔ یہ میرے رب تبارک و تعالیٰ کی شان ہے۔ آپ ایسے کام کریں، آپ ایسے عمل کریں جن سے دوسرا انسان خود بخود آپ کو دعا مانگنے کے لیے تیار ہو جائے، اور دعا کی دوسروں کو بھی تلقین کریں، اور دوسروں کے لیے بھی دعا مانگیں، پوری امت کے لیے دعا مانگیں۔ اور یاد رہے کہ دعا مانگنے سے پہلے حمد و ثنا جو ہے، اللہ کی تعریف، اللہ کا ذکر ضروری ہے۔ جیسے سورۃ الفاتحہ، سورہ اخلاص، ان میں اللہ کی بہت تعریف ہے، اور اگر یہ پڑھیں ان کے بعد درود شریف پڑھیں، اور اس کے بعد دعا مانگیں، پہلے مغفرت کی دعا مانگیں، پھر اپنے لیے دعا مانگیں، اپنی آل اولاد کے لیے دعا مانگیں، اپنے ماں باپ کے لیے دعا مانگیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 5 نمازوں کے بعد اپنے ماں باپ کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ 12 مہینے اس شخص کے رزق میں کمی نہیں آنے دیتا، 12 مہینے اس کو رزق کی کوئی کمی نہیں رہتی۔ اس لیے جتنا ہو سکیں دعاؤں پر محنت کریں، دعاؤں کی بڑی ضرورت ہے۔ بندہ گناہ کرتا ہے، ہمیشہ معافی مانگیں، ہمیشہ استغفار کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکیں۔ اللہ خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ میرے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے، باطل کے سامنے تو نہیں جا رہا، کسی دوسرے انسان سے تو نہیں مانگ رہا۔ اس لیے رب تبارک و تعالیٰ سے مانگیں، انشاءاللہ وہ ہرگز قبول کرنے والا ہے، اور وہ پکا سنتا ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بندہ دعا مانگے اور رب تبارک و تعالیٰ اس بندے کی دعا نہیں سنے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحیح سننے، صحیح سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق فرمائے۔ اللہ ہمیں ایمان کی دولت سے نواز دے۔ یا اللہ ہمارے گلوں میں نماز، دین اور سکون کے چراغ جلا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ہر علم پر عمل کی توفیق فرمائے۔